अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं दीदार मेरे बेटे के सदाएं लगाते हुए यगीद तक जा पहुंचती है और उसे उस हाल में देख के बहुत परेशान हो जाती है। वो कहती है, मेरे बेटे अपनी आंखें खोलो, मेरे प्यारे बेटे। यगीद अपनी आंखें खोलो। कुछ ही देर के बाद नीलुफर भी खवातीन और सिपाहियों के साथ वहाँ पहुँच जाती है। दीदार यगीद से पूछती है, तुम्हारा ये हाल किसने किया मेरे बच्चे? मेरे बेटे तुम्हारे साथ ये किसने किया? हलीमा और नीलुफर भी घोड़ा छोड़ के उसके पास पहुँचती है। नीम बेहोशी में यगीद कहता है, फातिमा फातिमा फ्लावियोस। ये सुन के दीदार चीखते हुए कहती है, फातिमा फातिमा आह फातिमा। फिर हलीमा को देखते हुए कहती है, तुमने मेरे बेटे का ये हाल किया है, तुमने किया है ये सब। मुझे जब फातिमा मिल गई तो मैं। फिर यगीद के जख्म पे रुमाल रखते हुए कहती है, हिम्मत रखो मेरे बच्चे, हिम्मत रखो। नीलुफर कहती है, इसका खून बहना बंद नहीं हो रहा, हमें फौरन महल चलना चाहिए। दीदार यगीद को पानी पिलाते हुए कहती है, उन्होंने मेरे बेटे को बर्बाद कर दिया, हिम्मत रखो मेरे प्यारे, हिम्मत रखो। दूसरी तरफ फातिमा और फ्लावियोस मुसलसल भाग रहे होते हैं कि कुछ आवाजें सुनते हुए वो झाड़ियों में छुप जाते हैं। कुछ देर के बाद डेफ्ने, एंड्रियास और सिपाही वहां पहुंचते हैं। एंड्रियास कहता है, फ्लावियोस ने मुझ पर तोहमत लगाई और शहनशाह की खुशनुदी हासिल कर ली, लेकिन उस बेवकूफ ने बोरसा गंवा दिया। डेफ्ने कहती है, शहनशाह को हकीकत का दराक हो गया है, अब तुम ही वाहिद सच्चे कमांडर हो मेरे प्यारे, हमारा वक्त जल्दी शुरू होगा। एंड्रियास कहता है, मैं फ्लावियोस और ओरहान दोनों को जान से मार दूंगा, मगर पहले हमें अजनी के दिफा के लिए कायम किया गया वो बुर्ज गिराना होगा। चलो चलें। तो डेफ्ने पूछती है, फ्लावियोस और फातिमा का क्या होगा? तो एंड्रियास कहता है, सिपाहियों ने ढूंढ निकालेंगे, चलो। ये कहते सुनते साथ ही वो दोनों आगे बढ़ जाते हैं। उनकी बातें सुनने के बाद फातिमा फ्लावियोस से कहती है, हमें करारगाह में इत्तला करना चाहिए, वरना वो तमाम फौजियों को मार डालेंगे। फ्लावियोस कहता है, तुम यहीं रुको। ये कहते साथ ही फ्लावियोस आगे बढ़ता है और बाज़ंतीनी सिपाहियों को आवाज देता है। दोनों घुड़सवार उसकी जानिब बढ़ते हैं। फ्लावियोस एक को खंजर मार के और दूसरे को तलवार से काट डालता है। घोड़े उन्हें मिल जाते हैं, वो घोड़ों पर सवार होते हैं और एकदम वहां से रवाना हो जाते हैं। उधर यगीद को बुरसा में पहुंचा दिया जाता है। दीदार उसे लेके आगे बढ़ते हुए कहती है, मेरा बेटा मरा जा रहा है, तबीब को लाओ, तबीब को लाओ। आंखें खोलो मेरे बेटे, आंखें खोलो। मलून खातून भी वहां पहुंच जाती हैं और पूछती हैं, फातिमा कहाँ है? तो दीदार हाथ पे लगा हुआ खून उन्हें दिखाते हुए कहती है, देखो ये मेरे बेटे का खून है, तुम्हारी बेटी फ्लावियोस नामी उस कुत्ते के साथ भाग गई है। हलीमा कहती है, दीदार खातून मेरी बहन भागी नहीं है। दीदार कहती है, मलून खातून उन्होंने मेरे बेटे को तकरीबन मार ही डाला है, मुझे खून चाहिए, मुझे अपने बेटे के खून के एक एक कतरे का हिसाब चाहिए। मलून खातून कहती है, नहीं फातिमा ऐसा नहीं कर सकती। दीदार कहती है, फातिमा ने ही तो ऐसा किया है, मेरा बेटा अगर मर गया तो मैं तुम सबको इस बात पर पछताने पे मजबूर कर दूंगी। साथ ही वो यगीद को लेकर आगे बढ़ जाती है। मलून खातून परेशान होते हुए कहती है, मेरी बेटी ये तुमने क्या कर दिया, ये क्या कर दिया? नीलुफर कहती है, जरूर कोई गलतफहमी हुई है, अम्मी जान फातिमा ऐसा नहीं कर सकती, वो नहीं भाग सकती। हलीमा कहती है, बहन कहाँ हो तुम, कहाँ हो? उधर फ्लावियोस और फातिमा आगे बढ़ते हुए सिपाहियों तक जा पहुंचते हैं। फातिमा अपने सिपाहियों से कहती है, फौरन बुरसा जाओ, उन्हें इतला दो के एंड्रियास करारगाह पे हमला करेगा। ये सुनते साथ ही सिपाही रवाना हो जाता है। फिर फातिमा दूसरे से कहती है, तुम फौरन कैजल मैशे जाओ, हम पर गात का के हमला किया गया है, यगीद जख्मी है। फ्लावियोस उससे कहता है, आसपास बाज़ंतीनी फौज की कमक मौजूद है, मोहतात रहना। सिपाहियों को रवाना करने के बाद वो दोनों भी आगे बढ़ जाते हैं। उधर हम देखते हैं कि दो उस्मानी घुड़सवार जांबाज आगे बढ़ रहे होते हैं कि इसी लम्हे उन्हें तीर मार के गिरा दिया जाता है। तीर मारने वाला सरदार दलेजा होता है जो सिपाहियों के पास आता है और हंसते हुए कहता है, तुम्हारी सल्तनत का सूरज गरूब हो चुका है ओरहान, अब शहनशाह का वक्त शुरू हो चुका है। सुल्तान ओरहान की सल्तनत का परचम जमीन पे पड़ा होता है। उधर हम देखते हैं कि रात के वक्त सुल्तान अपने साथियों के साथ एक कारवां सराय पहुंचते हैं। शहजादी अस्पोर्चा भी उनके साथ बैठ जाती है और कहती है, आपको मुझे उन दो सिपाहियों के साथ भेज देना चाहिए था जिन्हें आपने बुरसा भेजा है, मैं अब तक एजनी के रास्ते पर होती। सुल्तान कहते हैं, क्या तुम ये चाहती हो कि मैं तुम्हारी हिफाजत के लिए सिर्फ दो सिपाहियों पे भरोसा करूं? अस्पोर्चा कहती है, क्या आपको मुझ पे भरोसा नहीं, या आपको ये यकीन नहीं कि ये सिपाही मुझे महफूज रख सकते हैं? सुल्तान कहते हैं, अब तुम्हारे बहुत से दुश्मन हैं, हम तुम्हें सिर्फ दो सिपाहियों के साथ महफूज नहीं रख सकते, मैं तुम्हारे लिए मजीद सिपाही मुकर्रर नहीं कर सकता, मुझे कराची हिसार में उनकी जरूरत है, और फिर अगर तुम दुश्मन के हाथ लग गई तो वो तुम्हारे बाबा से मेरे खिलाफ समझौता करने का मुतालबा करेंगे। अस्पोर्चा कहती है, आपको मुझ पे भरोसा नहीं है। सुल्तान कहते हैं, आपने मेरी बीवी को अगवा किया, मैं आप पे भरोसा क्यों करूं? जवाब में अस्पोर्चा कहती है, तुम्हारी बीवी जिंदा है, अगर मैं उसे नुकसान पहुंचाना चाहती तो पहुंचा चुकी होती। सुल्तान कहते हैं, मैं जानता हूं, अगर आप मेरी बीवी को नुकसान पहुंचाती तो आप इस वक्त यहाँ जिंदा ना बैठी होती, ये बात आप भी जानती हैं। आपने अमन का मुआहदा तोड़ा, मैंने आप पे भरोसा किया था, अब आप मेरा भरोसा इतनी आसानी से वापस नहीं जीत सकती। अस्पोर्चा गुस्से से कहती है, ओरहान बे, मुझे आप पर कोई भरोसा नहीं है, आपने भी मेरी जमीनों पर नजरें जुमाई हैं, बिल्कुल वैसे ही जैसे दूसरों ने किया था। हम इस दस्तरखान पर सिर्फ इसलिए बैठकर खा रहे हैं क्योंकि ये हमारी मजबूरी है। अलाउद्दीन कहता है, हमारे और उनके दरमियान फर्क जिन्हें तुम दूसरे कहते हो ये है कि वो सिर्फ जीतना चाहते हैं, लेकिन हम वो हैं जिन्हें इस जंग के दौरान भी इखलाकियात का दामन थामे रखना पड़ता है। सुल्तान कहते हैं कि इंसान अपने दोस्तों जैसा हो जाता है जब से तुमने उनका साथ दिया है, तुम भी बिल्कुल उन्हीं की तरह बोलने लगी हो। उधर हम देखते हैं कि बुरसा में दीदार यगीद के पास बैठी होती है और उससे कहती है, मेरे
بیٹی اپنی آنکھیں کھولو، پاس ہی میں طبیب دوائیاں تیار کر رہے ہوتے ہیں۔ دیدار کہتی ہے اپنی آنکھیں کھولو اور دیکھو کہ ہم ان کا کیا حشر کریں گے جنہوں نے تمہارے ساتھ یہ سب کیا ہے۔ مجھے قسم ہے میں ان سے تمہارے خون کے ایک ایک قطرے کا حساب لوں گی، مجھے قسم ہے۔ دوسری طرف ملعون خاتون خواتین کے ساتھ موجود ہوتی ہیں اور کہتی ہیں فاطمہ پر اپنے منگیتر کو زخمی کرنے اور فلاویوز کے ساتھ بھاگ جانے کا الزام ہے، ہم اس رسوائی کے داغ کو کیسے دھو سکتے ہیں؟ حلیمہ کہتی ہے کیا ہم دیدار خاتون کی باتوں پر اپنی بہن پر الزام لگائیں گے؟ ملعون خاتون کہتی ہے حلیمہ کیسی باتیں، دیدار کا بیٹا موت کی کشمکش میں مبتلا ہے اور اس کا آخری لفظ فاطمہ تھا، اور فاطمہ ہے کہاں؟ وہ اپنی مہندی کی رات ہی چلی گئی، وہ جا چکی ہے۔ نیلوفر کہتی ہے والدہ حلیمہ ٹھیک کہہ رہی ہے، دیدار تکلیف میں ہے اس لیے وہ ہر کسی پہ حملے کر رہی ہے، ضرور اس سب میں کچھ گڑبڑ ہے۔ ملعون خاتون کہتی ہے میری بچی کیا ہمارے پاس اس کے برعکس کوئی ثبوت ہے؟ مگر سب لاجواب ہو جاتی ہیں۔ کارواں سرائے میں سلطان اور اسپورچا بیٹھے ہوتے ہیں۔ سلطان کہتے ہیں کیا تمہیں لگتا ہے کہ تم نے ارحان کے پیٹ میں خنجر گھوم کے کوئی غلطی کی ہے؟ جواب میں اسپورچا کہتی ہے نہیں میں نے کوئی غلطی نہیں کی۔ سلطان کہتے ہیں تم اس لیے ہار رہی ہو شہزادی، غلطیاں ہر کسی سے ہوتی ہیں، ہمیں اپنی غلطیوں کو تسلیم کرنا چاہیے۔ اسپورچا کہتی ہے آپ میرے دشمن ارحان بے، آپ نے میری زمینوں پر نظریں جمائیں اور میں نے اپنی زمینوں کا دفاع کیا، مجھے کیا کرنا چاہیے تھا؟ ایزنک میں آپ کی حکومت کو دیکھ کر آنکھیں بند کر لیتی؟ سلطان کہتے ہیں پھر بھی تم مجھے روک نہیں سکتی، میں نے گیملک کو فتح کر لیا ہے۔ اسپورچا کہتی ہے ہاں آپ ہی نے مجھے ان لوگوں کے ساتھ اتحاد کرنے پہ مجبور کیا، میرے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں تھا۔ سلطان کہتے ہیں تو تم نے ڈوبتے کو تنکے کا سہارا لیا۔ اسپورچا کہتی ہے یہاں تک کہ میرے کمانڈر فلاویوس نے بھی مجھ سے غداری کی، ہم غداریوں میں گرے ہوئے ہیں، اب میں کسی پہ بھروسہ نہیں کر سکتی۔ امن کا مطالبہ کرنے کے بارے میں میرے والد کا فیصلہ بالکل درست تھا، اس لیے علاؤالدین وہاں پہ آتا ہے اور کہتا ہے ہم تیار ہیں سلطان موسم، ہمیں ان کپڑوں سے چھٹکارا پا کے یہاں سے نکلنا چاہیے۔ ادھر ملعون خاتون خواتین سے پوچھتی ہیں ارحان ہم اسے کیا جواب دیں گے؟ جب اسے پتہ چلے گا تو کیا ہوگا؟ کیا تمہیں لگتا ہے کہ وہ فلاویوس کو زندہ چھوڑے گا یا وہ کبھی دوبارہ فاطمہ کی طرف دیکھ پائے گا یا میری طرف دیکھ پائے گا؟ اگر فرض کر لیا جائے کہ فاطمہ واقعی بھاگ گئی ہے، حلیمہ کہتی ہے والدہ میری بہن باغی نہیں ہے، وہ میرے بھائی اور آپ کے ساتھ کبھی ایسا نہیں کرے گی۔ ملعون خاتون کہتی ہے ایک وقت تھا جب میری بیٹیاں مجھ سے کچھ نہیں چھپاتی تھیں لیکن اب وہ چھپاتی ہیں۔ نیلوفر کہتی ہے والدہ ہم نے آپ کو بتایا تھا وہ اپنی محبت اور دکھ کی وجہ سے وہاں صرف اپنی آخری بات کہنے گئی تھی۔ گونچا کہتی ہے والدہ فلاویوس ایک کافر ہے، گو کہ اس میں کچھ خون ہے، فاطمہ کبھی ایسا نہیں کرے گی، آپ یہ بات جانتی ہیں۔ ملعون خاتون کہتی ہے میری بیٹی اپنی جان پر کھیل کر بھی میرے پاس آتی اور آ کر کہتی والدہ میں بے گناہ ہوں، میں نے آپ سے یا ہماری روایات سے غداری نہیں کی۔ وہ پریشان ہوتے ہوئے گرنے ہی لگتی ہیں کہ خواتین انہیں سہارا دیتی ہیں۔ ملعون خاتون کہتی ہیں اللہ کرے فاطمہ کو کوئی نقصان نہ پہنچے۔ اس لیے میں بران اجازت لے کے اندر داخل ہوتا ہے اور کہتا ہے فاطمہ خاتون اور فلاویوس نے پیغام بھیجا ہے، وہ بازنطینی کتا جس کا نام اندریاس ہے وہ قرارگاہ پہ حملہ کرے گا، ایک بار وہ ان سے جان چھڑا لیں تو وہ بورسا آئیں گے۔ ملعون خاتون کہتی ہیں بھیجے فوراً سپاہیوں کو بھیجیں، وہ جا کے ان کی مدد کریں۔ بران کہتا ہے آپ فکر نہ کریں، جرکتائی تیار ہو رہا ہے، وہ بس اب نکلنے ہی والا ہے۔ ادھر سردار دلیجہ سپاہیوں کے ساتھ کراچی حصار قلعے میں داخل ہوتا ہے۔ سلام کے بعد وہاں موجود کمانڈر کہتا ہے سردار دلیجہ بغیر اطلاع دیے کراچی حصار آنے کی کیا وجہ ہے؟ غدار سردار دلیجہ اس سے گلے ملتے ہوئے کہتا ہے میرے بھائی ہم اپنی امانت واپس لینے آئے ہیں۔ یہ کہتے ساتھ وہ اس کی تلوار نکالتا ہے اور اسی کے گلے پہ تان لیتا ہے۔ کمانڈر کے آس پاس کھڑے سپاہیوں کو بھی ایک دم سے دبوچ لیا جاتا ہے۔ دور کھڑا ایک سپاہی ایک دم سے کبوتر کی جانب بڑھتا ہے مگر اسے شہید کر دیا جاتا ہے۔ کمانڈر سردار دلیجہ سے کہتا ہے آپ کیا سمجھ کر یہ سب کر رہے ہیں؟ کیا مطلب ہے اس سب کا؟ تو دلیجہ اسے کہتا ہے دروازہ کھولو کراچی حصار کے نئے حکمران کو اندر آنے دو۔ دروازہ کھول دیا جاتا ہے اور گھوڑے پر سوار محمد قلعے میں داخل ہوتا ہے۔ محمد کو دیکھتے ہوئے کمانڈر غصے سے کہتا ہے کیا تم نے ہمیں گرمیان کے لیے بھیج دیا کتے؟ محمد کے حکم پہ دلیجہ اس کا گلا کاٹ ڈالتا ہے اور محمد کہتا ہے کراچی حصار اب گرمیان کی سرزمین ہے، تم یا تو اطاعت کرو گے یا پھر مارے جاؤ گے، فیصلہ تمہارا ہے، سپاہیوں کو قید خانے میں ڈال دو۔ یہ سنتے ساتھ ہی گرمیان کے سپاہی عثمانی سپاہیوں کو لے جاتے ہیں۔ محمد عثمانی جھنڈوں کو دیکھتے ہوئے کہتا ہے ان عثمانی جھنڈوں کو نیچے اتارو اور فصیلوں پر گرمیان کے پرچم لہرا دو۔ دوسری طرف سلطان گھوڑا دوڑاتے سپاہیوں اور شہزادی اسپورچا کے ساتھ قلعے کے سامنے پہنچتے ہیں مگر قلعے پہ گرمیان کے پرچم لہرا رہے ہوتے ہیں جنہیں دیکھتے ہوئے سلطان غصے سے کہتے ہیں غدارو کیا تمہیں لگتا ہے کہ میں تم سے اس کا حساب نہیں لوں گا؟ سلطان آگے بڑھنے لگتے ہیں تو علاؤالدین ان کے سامنے آتے ہوئے کہتا ہے رک جائیں سلطان موسم، ایسا نہ کریں، اپنے غصے کا رخ اس طرف نہ کریں جہاں وہ چاہتے ہیں۔ سلطان کہتے ہیں اگر میرے خون کا آخری قطرہ بھی بہہ جائے تو بھی میں تم سے اس غداری کی قیمت وصول کروں گا شاہنشاہ۔ توران کہتا ہے ہمیں کافروں سے تو غداری کی امید ہوتی ہے لیکن ہمارے اپنوں نے ہی ہماری پیٹ میں خنجر گھوم دیا۔ ساتھ ہی سلطان اپنے ساتھیوں کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں اور ناظرین ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ گھنٹی والے آئیکن کو دبانا مت بھولیں۔